पाकिस्तान ने जंगी जनूनी मोदी की सफारती महाज पर सर्जरी शुरू कर दी। बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा में चीनी मंदूब से मुलाकात। भारत के जारहाना इक़दाम ख़त्ते के अमन के लिए ख़तरा है। चीन और पाकिस्तान में इत्तफ़ाक़। बिलावल भुट्टो ने भारतीय इश्तिआल अंगेज़ी के दौरान चीन की हमायत पर शुक्रिया अदा किया। पहलगाम हमले के बाद की सूरत हाल से आगाही। भारत के जारहाना रवैये के मुकाबले में पाकिस्तान के ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल पर रोशनी डाली। कहा, अफसोस है भारत ने पाकिस्तान की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश को मुस्तरद किया। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए जम्मू कश्मीर के तनाज़े का हल नागुज़ीर है। वफ़द ने सिंतास माहदे को मुअत्तल करने जैसे इश्तिआल अंगेज़ इक़दामात की तफसीलात भी शेयर की। बिलावल भुट्टो की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुंतखब अरकान से भी बैठक। डेनमार्क, यूनान, पनामा, जापान, जनूबी कोरिया और दीगर के सामने पाकिस्तानी मौक़िफ़ रखा। बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात को दलाइल के साथ मुस्तरद कर दिया। सलामती कौंसिल के मुंतखब अरकान ने पाकिस्तान की सफारती काविशों को सराहा। भारत दहशतगर्दी को सियासी हथियार बना रहा है। बिलावल भुट्टो ने खबरदार कर दिया। न्यूयॉर्क से पैगाम में कहा कि भारत जब तक मुसलमानों पर तशद्दुद करेगा अमन नहीं हो सकता। कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत कोई नहीं छीन सकता। भारत की जानिब से सिंतास माहदे की मौतली दरियाए सिंध पर हमला है। पानी हमारी ज़िंदगी है, उस पर भारत का जबर कबूल नहीं। पाकिस्तान हर सूरत सिंधु दरिया को भारत के चुंगल से बचाएगा। पाकिस्तान अपने पड़ोसी ममालिक के साथ अमन चाहता है, मगर खित्ते में अमन मसला कश्मीर हल किए बगैर मुमकिन नहीं। डिजिटल अदायगी पर रिलीफ, नकद खरीदारी पर तकलीफ। हुकूमत का टैक्स चोरों को पकड़ने के लिए नया जाल फेंकने का फैसला। बजट में पेट्रोल समेत हर किस्म की नकद खरीदारी पर इजाफी रकम देने की तजवीज़। पेट्रोल पंप से नकद तेल खरीदने पर ₹3 तक इजाफी वसूली की सिफारिश। ज़राए FBR के मुताबिक मैन्युफैक्चरर्स और एक्सपोर्टर्स नकद फरोख्त पर इजाफी 2% टैक्स वसूल कर सकेंगे। दुकानों पर नकद खरीदारी पर भी इजाफी टैक्स लगाने की तजवीज़। तनख्वाहदार तबके को सैलरी पर रिलीफ मामूली नौयत का होगा। नॉन फाइलर्स भी अब अपनी खैर मनाएं। आइंदा माली साल यौमिया 50,000 से ज़्यादा रकम निकलवाने पर इजाफी टैक्स की तजवीज़। विद होल्डिंग टैक्स की शरह 0.6% से बढ़कर 1.2% मुतवक्के। FBR ज़राए के मुताबिक बजट में 850 cc से छोटी गाड़ियों पर सेल्स टैक्स में इजाफे का इम्कान। वफाक और सूबों के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम तैयार। कौमी तरक्याती बजट के लिए 4,000 अरब रुपए से ज़ायद की रकम मुख्तस करने की सिफारिश। तरक्याती बजट में कटौतियों की सेंचुरी। हुकूमत ने वफाकी तरक्याती बजट में 100 अरब रुपए का कट लगा दिया। रवा माली साल के लिए तरक्याती बजट 1,000 अरब रुपए मुकर्रर। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल कहते हैं, निस्फ से ज़ायद बजट कर्ज अदायगी में जाएगा। 118 से ज़ायद मनसूबे बंद कर दिए। महदूद फंड्स में सिर्फ अहम कौमी मनसूबों को तरजीह दी जा रही है। 664 अरब इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रखने का तखमीना है। सोशल सेक्टर के लिए 150 अरब मुख्तस। फाटा के साबिक अजला के लिए 70 अरब रुपए रखे हैं। अगर कोई मनसूबा शामिल ना हो सका तो पेश की माजरत। हसन इकबाल ने हाथ खड़े कर दिए। मुशीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा मुज़म्मिल असलम का रद्द-ए-अमल। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, पिछले दिनों वफाकी हुकूमत ने उड़ान प्रोग्राम शुरू किया। कहा गया मईशत 3,000 अरब डॉलर की बन जाएगी। इस दावे पर पूरा उतरने के लिए सालाना 9% से तरक्की करना ज़रूरी होता। इस बार तरक्की का हदफ सिर्फ 2.4% रखा गया है। वफाकी हुकूमत ने 1,800 अरब के तरक्याती प्रोजेक्ट्स ख़त्म कर दिए। ज़राअत 2023 के मुकाबले में नीचे चली गई। सारिफिन के लिए आसान डिजिटल टैक्स रिटर्न का निज़ाम जल्द नाफिज करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR के अमूर के हवाले से जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म का फीलेस कस्टम्स असेसमेंट सिस्टम की हालिया कारकर्दगी पर इज़हार इत्मीनान। FBR में जारी इक़दामात और इस्लाहात के लिए आलमी शहरत याफ्ता कंपनीज़ की खिदमात हासिल करने की हिदायत। कहा, हालिया मुस्बत मुआशी अशारिये हुकूमती पॉलिसीज़ का दुरुस्त समत का मुँह बोलता सबूत है। पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मुस्तहकम बनाने की जिद्दोजहद में हम कामयाब होंगे। पाकिस्तान एक दफ़ा फिर तरक्की की राह पर चल पड़ा। मुल्क का दिफा नाकाबिले तस्खीर। दोस्त ममालिक पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। लीगी सदर नवाज शरीफ के लंदन मीडिया से गुफ्तगू बोले, पाकिस्तान के आवाम को माजी के मुकाबले में बहुत बेहतर रिलीफ मिल रहा है। शहबाज शरीफ मरियम नवाज के अच्छे कामों के बायस आवाम ने नून लीग को वोट दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर और फ़लस्तीन हल किया जाए।
بانی تحریک انصاف کا چوتھی بار پولیگرافک ٹیسٹ کروانے سے انکار، لاہور پولیس کی ٹیم ٹیسٹ کے لیے ڈیالہ جیل پہنچی۔ سابق وزیر اعظم نے تفتیش میں تعاون کیا، نہ ٹیسٹ کروایا۔ ذرائع کے مطابق بانی لاہور پولیس ٹیم کے سامنے پیش ہی نہیں ہوئے، انکار کے باعث پولیس ٹیم فوٹوگرامٹک وائس میچنگ ٹیسٹ بھی نہیں کر سکی۔ لاہور پولیس کی خصوصی ٹیم 4 گھنٹے انتظار کے بعد واپس چلی گئی۔ داسارا بھر جانا کیس، وزیر اعظم سے بانی کے وکیل کی جرح، شہباز شریف بذریعہ ویڈیو لنک عدالت میں پیش۔ وکیل نے سوال کیا بانی پی چائے کا داخل کردہ جواب دعویٰ پڑھا ہے؟ وزیر اعظم نے جواب دیا، میں نے بانی کا جواب دعویٰ بالکل بھی نہیں پڑھا۔ شہباز شریف جرح کے دوران وکیل کے طرز سوالات پر برہم، کہا وکیل صاحب اسٹامپ اور سائن میں پڑے ہیں، کیس پر نہیں آ رہے۔ پی پی 52 سیالکوٹ میں نون لیگ کی کامیابی کے بعد دھاندلی کے الزامات۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں بیلٹ باکس اٹھائے گئے اور پریزائڈنگ آفیسر فرار ہو گیا، پولیس نے سریعام ٹھپے لگائے، ہم دنیا کو اپنا کیا چہرہ دکھا رہے ہیں۔ اسد کیسے نے کہا کہ فارم 47 کی اسمبلی کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے، اپوزیشن لیڈر کو دباؤ میں لانے کے لیے ریفرنس لایا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا کہ اسمبلیار الیکشن میں قیدی نمبر 804 کا بیانیہ فیل ہو گیا، عوام نے نون لیگ کی خدمت کو ووٹ دیا ہے۔ مودی کو عالمی سفارتکاری میں شکست در شکست، کینیڈا میں G7 اجلاس میں اب تک دعوت نہیں ملی۔ 6 سالوں میں پہلی بار بھارتی وزیر اعظم ممکنہ طور پر اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مودی کو G7 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے باضابطہ دعوت نامہ نہیں ملا ہے۔ پاکستانی فضائی حدود بند، بھارتی ایئر لائنز کی سانسیں بند، ایئر انڈیا کا اپنے اخراجات بڑھنے کا اعتراف۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر کیمبل ولسن کا کہنا ہے کہ پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے براہ راست پروازوں کا دورانیہ بڑھ گیا، ایئر لائن کے منافع پر بھی گہرا اثر پڑا ہے۔ برطانیہ سمیت مغربی ممالک کے لیے پروازوں کے دورانیہ میں 1 گھنٹے کا اضافہ ہوا، ایئر لائن کو اضافی فیول کا خرچہ اٹھانا پڑ رہا ہے۔ مودی سرکار پاکستان کے نام سے بھی خوفزدہ، ریاست آسام میں پاکستان سے ہمدردی کے الزام میں 81 افراد گرفتار۔ بھارتی میڈیا کے مطابق گرفتار افراد نے سوشل میڈیا پر پاک بھارت تنازع کے دوران بھارت کے خلاف اور پاکستان کی حمایت میں پوسٹ کی۔ ایک شخص کو صرف پاکستان کا جھنڈا پوسٹ کرنے پر گرفتار کیا گیا۔ بڑی عید کی خوشیوں کو 4 چاند لگ گئے، وفاقی حکومت کا عید الاضحیٰ پر 4 چھٹیوں کا اعلان۔ 6 سے 9 جون تک تعطیلات ہوں گی، سیکرٹری کابینہ نے چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ روشنیوں کا شہر، زلزلوں سے کانپ اٹھا، DHA میں زلزلے کے جھٹکے، شدت 3.0، گہرائی 13 کلومیٹر تھی۔ کراچی میں اتوار سے اب تک 9 بار زلزلہ آ چکا، شہری خوفزدہ، گھروں سے باہر نکل آئے۔ شہر میں زلزلوں کی وجہ سامنے آ چکی۔ چیف میٹرولوجسٹ امیر حیدر کہتے ہیں کہ زلزلے کے جھٹکے لانڈی فالٹ ریجن میں آ رہے ہیں، یہ زلزلے کی معمولی جھٹکے ہیں، اس فالٹ لائن پر کبھی بڑے زلزلے کے جھٹکے نہیں آئے ہیں۔ کراچی کی دوسری فالٹ لائن تھانہ بولا خان کے قریب ہے، یہ دونوں متحرک فالٹ لائنز ہیں، فالٹ لائن کو معمول پر آنے میں چند روز لگ سکتے ہیں۔ استنبول میں روس یوکرین مذاکرات کا دوسرا دور، دونوں ممالک کے رہنماؤں کے درمیان 1 گھنٹہ بات چیت۔ ترک وزارت خارجہ کے مطابق مذاکرات منفی طریقے سے ختم نہیں ہوئے۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان کی بطور ثالث شرکت، کہا مذاکرات کا مقصد یوکرین اور روس کے درمیان پائیدار امن کا حصول ہے۔ ترکیہ اس حوالے سے اقدام اٹھانے کو تیار ہے۔ گزشتہ روز یوکرین نے ڈرون حملوں میں روس کے درجنوں طیارے تباہ کر دیے تھے۔ بڑھتے جنگی خطرات، برطانیہ کی دفاعی حکمت عملی میں بڑی تبدیلیاں، ڈیفنس بجٹ کو 2027 تک GDP کے 2.5% لانے کا اعلان۔ جوہری طاقت سے چلنے والی سب میرین بیڑے کو 7 سے بڑھا کر 12 کرنے، 6 نئی اسلحہ ساز فیکٹریاں قائم کرنے کا عندیہ، سائبر دفاع کے لیے خصوصی کمانڈ بنانے کا بھی ارادہ ظاہر کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کہتے ہیں کہ روس سمیت دیگر خطرات سے نمٹنے کے لیے جنگی تیاریوں کی جانب بڑھنا ہوگا۔
اقوام متحدہ مصر اور ایرانی حکام کی بیٹھک قاہرہ میں ایران میں بڑھتی ہوئی یورینیم افزودگی پر مذاکرات ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی مصری صدر عبد الفتاح السیسی سے ملاقات نیوکلیئر ایجنسی کے ڈائریکٹر رافیل گروسی کا بڑھتی یورینیم افزودگی پر تشویش کا اظہار ایران نے اقوام متحدہ کی رپورٹ کو سیاسی قرار دے دیا شوق کا کوئی مول نہیں کراچی میں عید قرباں کے لیے جانوروں کی خریداری خوبصورت بیل توجہ کا مرکز بن گیا مالک کا کہنا ہے کہ کوئی خاص خوراک نہیں دیتے بلکہ یہ نسل ہی ایسی ہے جانوروں کی جسامت بڑی ہوتی ہے